अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? दुनिया में 3 चीज़ों पे लड़ाई हुई है और होती रहेगी: ज़र, जन, ज़मीन, औरत, दौलत, ज़मीन, जायदाद। मियाँ बीवी घर में बैठ के बात कर रहे थे। शोहर बीवी से कहता है, देखो तुम्हारे भाइयों ने ज़मीन तकसीम कर ली है, तुम्हारा हिस्सा किधर है? तुम जाके अपने हिस्से की डिमांड करो। तो उसकी बीवी कहती है, मेरे भाई थोड़े कमज़र्फ लोग हैं, वो ज़मीन नहीं देंगे, ज़मीन उनकी जान है। तो उसका शोहर कहता है, देखो तुम भी तो 4 भाइयों की इकलौती बहन हो, तुम भी तो उनकी जान हो। बीवी कहती है, वो जान ले लेंगे, जान दे देंगे, पर ज़मीन नहीं देंगे। शोहर कहता है, जाके तुम डिमांड करना, उनसे कहना कि मेरे शोहर ने जो घर से निकाल दिया, ड्रामा करना, अगर ज़मीन देंगे तो घर आना, वरना अपने भाइयों घर रहना। औरत फंस जाती है अपने भाइयों घर। जाके कहती है, भाई कहते हैं राणो, उसको प्यार से राणो कहते हैं, बच्चों के बगैर आई हो, क्या बात है? कहते हैं, भाई काम से आई हूँ, आप ज़मीन में जो तकसीम कर लिया है, मेरा हिस्सा तो दिया नहीं है, किधर है मेरा हिस्सा? दे दे, मैं घर जाऊँगी फिर। वो कहता है, मैं ज़रा टोटे कर दूँगा भाई। सूफ़ी जो उसका नाम होता है, सूफ़ी, सब प्यारे सब उसको सूफ़ी कहते हैं। और भाई उसकी भाभियाँ पीछे लग जाती हैं, हमारे बच्चों का दूध छीनने आ गई, हमारे बच्चों का हक मारने आ गई, हम भूखे मर जाएंगे, हम ये कर देंगे, वो हो जाएगा, तुम्हें ज़रा खौफ नहीं है। बाकी भाई कहते हैं, 7 गांव में ऐसा कोई ब्याह शादी नहीं हुआ जिस तरह तुम्हारा ब्याह शादी किया था, दुनिया देखने आई थी, इतना गज वस के तुम्हारी शादी की थी। वो कहती है, देखें वो सब तो आपने किया ठीक है, लेकिन वो जो इस्लाम ने हक दिया है ज़मीन में, सूरत निसा में भी है, वो मुझे दे दें। जो सूफ़ी होता है ना, वो कहता है, मैं चुप कर जा, ज़बान काट दूंगा तेरी, मैं ज़मीन की बात की तो। अब सूफ़ी का हुलिया बता दूं, इतनी लंबी लंबी दाढ़ी सूफ़ी साहब की, टखनों तक शलवार, तबलीगी जमात में जाता है, चिल्ले काटता है, 40 दिन के साल के, मुसलमान दिखता है, पूरा मुसलमान दिखता है। मुसलमान आज के दौर में सब मुसलमान दिखना चाहते हैं, बनना बहुत कम लोग चाहते हैं। अब वो सब जब भाभियाँ पीछे लग जाती हैं, भाई पीछे लग जाते हैं, बाप चुप देख रहा होता है, क्या करें, बाप की कोई सुनता भी नहीं है। तो राणो सोचती है कि मैं डेरे पे जाके बात करूँगी। अगले दिन जाती है डेरे पे जाके भाई से कहती है, भाई कहता है, डेरे पे क्यों आई हो? उनकी औरतें डेरों पे नहीं जाती, मुरब्बों के मालिक होते हैं, चौधरी जो होते हैं ना। तो वो कहती है, भाई मेरा शोहर ने मुझको घर से निकाल देना, उसने कहा है ज़मीन लेके आओगी तो आना, वरना अपने भाइयों के पास रहना। कहता मैं तेरे शोहर की और तेरे टोटे कर दूंगा ज़मीन का नाम लिया तो। बहन ने सोचा होता, आखिरी बार दुपट्टा निकाल के भाई के कदमों में रख देती है। भाई कहता मैं इसी और लात मारता दुपट्टे को, और कहता इसी दुपट्टे से तुमको फंदा दे कुएँ फेंक दूंगा। बहन कहती है, कुछ भी करो, ज़मीन दो के जाऊंगी। इसी बात पे भाई बहन में तकरार होता है। भाई को गुस्सा आता है, वो दुपट्टा बहन के गले में डाल के फंदा देकर भाई बहन को मार देता है, और उसकी लाश को डालता है बोरी में डालता है पत्थर, और कुएं फेंक देता है। घर आ जाता है बहुत सुकून के साथ बहन को मार के। बाप कहता है, पुत्र राणो गई थी तुम्हारे पास डेरे पे, क्या बात हुई, किधर है वो? वो कहता है, राणो डेरे पे गई थी, मुझे तो पता नहीं है। बाकी भाइयों ने भी जाते देखा था। भाई चुप, कोई बात नहीं, कसूरवार तो ये है ना, इसको पकड़ेगी पुलिस, या गुनाह होगा तो इसको ही होगा ना। चुप रहे जुबान खंजर, तो लहू आस्ती का बोल उठेगा, कातिल कौन? अब हफ्ता 10 दिन गुजरा है, तो जो उस राणो का शोहर था, अपने 2 बच्चे और एक बेटी को लेकर टांगे पे उनके पास पहुंच गया। बच्चे उतरते कहते हैं, अम्मा अम्मा अम्मा, अम्मा किधर है? वो पूछता है, राणो किधर है? तो राणो का बाप कहता है, राणो तो चली गई थी, उसी दिन ही, दूसरे दिन ही। तो कहता है, राणो तो घर नहीं पहुंची, मेरे पास नहीं पहुंची, यहाँ पे नहीं है, तो क्या किया, मार तो नहीं दिया कहीं उसको? वो कहता है, कैसी बातें करते हो, वो नहीं होती राणो तो फिर वो भी ना तू मैं होती है, वो फिर वापस अपने घर आ जाता है। और कोई 10-15 दिन बाद बोरी ख़राब होती है, कैसे वो लाश ऊपर आ जाती है, किसी को स्मेल आती है, देखता कुएं में लाश पड़ी है, निकालते हैं तो देखते हैं राणो की लाश। तो उसका बाप कहता है, तुमने तो कहा था कि राणो डेरे पे गई नहीं, तो ये लाश कहाँ से आई उसकी? वो अब देखो कहानी क्या बना रहा है उसका भाई। कहता अच्छा, उस दिन मुझे आवाज़ आई थी एक,
کنویں میں کچھ چیز گرنے کی، تو کیا ان کے نا گنے کے کھیت ہوتے ہیں اور گنے کے کھیتوں میں سور بہت ہوتے ہیں. کہتا ہے میں سمجھا کوئی سور پیچھے کوئی سور گرا اس کے اندر نا کنویں میں. تو اس کا سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ واقعہ کیا ہوا ہے، لیکن سب چپ رہتے ہیں کہ ایک تو مر گئی ہے تو باقی گھر کے برباد کیا کرنا ہے. جب اس کا شوہر آتا ہے اس کو بتاتے ہیں کہ اس کے پیچھے نا سور لگے ہوئے تھے، اور سور سے بچنے کے لیے بھاگی ہے تو کنویں میں گر گئی ہے، ایسا ہوا ہوگا. تو شوہر کہتا ہے مجھے پتہ ہے کون سے سور پیچھے لگے تھے. چپ کر جاتا ہے، کچھ نہیں کرتا. اس کو دفنانے کے بعد اپنے گاؤں واپس آ جاتا ہے. گاؤں واپس آ جانے کے بعد اپنے بچوں کی پرورش کرتا ہے بہت اچھے سے، ہر بری صحبت سے بچا کے رکھتا ہے. جب وہ گبرو جوان ہو جاتے ہیں، پڑھ لکھ کے افسر بن جاتے ہیں، تو وہی بھائی جس نے بہن کو قتل کیا ہوتا ہے وہ ان کے پاس آ کے کہتا ہے میں اپنے بیٹیوں کی شادی تمہارے بیٹوں سے کرنا چاہتا ہوں. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. اب یہاں پہ ہوتا ہے بدلہ شروع. اب اس نے اپنے بیٹوں کو گائیڈ کیا ہوتا ہے، پہلے بتایا ہوتا ہے کہ تمہارے ماموں نے تمہاری بہن کو یعنی اپنی بہن کو اور تمہاری ماں کو کیسے قتل کیا تھا. اس سے بدلہ لینے کا طریقہ بتایا ہوتا ہے ان کو. ہوتا ہے پھر کچھ ہوا، شادی کے بعد شادیاں ہو جاتی ہیں. 2 بیٹیوں کی شادی کرتا ہے اس کے 2 بیٹوں سے. شادی کے بعد لڑکی جب اپنے باپ کے گھر جاتی ہے، اس کو مکلاوا کہتے ہیں، تو دونوں بیٹے ان سے اپنی بیویوں سے کہتے ہیں ہمیں تم سے کوئی اعتراض، کوئی گلہ، کوئی شکایت نہیں ہے، لیکن اگر تمہارا باپ تمہاری جائیداد میں حصہ دیتا ہے تو واپس آنا، ورنہ مکلاوے کے بعد اپنے باپ کے گھر ہی رہنا، تم کو طلاق وہیں پہنچا دیں گے. اب لڑکیاں ہکا بکا پریشان کہ ابھی تو سیج کے پھولوں کی خوشبو بھی نہیں ختم ہوئی اور یہ ہم کو کون سا روگ ملنے والا ہے. وہ جاتی ہیں باپ کے گھر، شام کو سب بیٹھتے ہیں تو باپ سے کہتی ہیں ایسا ایسا بات ہے، ہم کو اگر زمین میں حصہ دیتے ہو تو ہمارا شوہر ہم کو بسائے گا ورنہ نہیں بسائے گا. باپ کو اتنا غصہ آتا ہے کہ میں ان کو مار دوں، یہ کر دوں، وہ کر دوں، بہت گالی گلوچ کرتا ہے، لیکن پھنس گیا ہوتا ہے. اب 2 بیٹیوں کی شادی کی ہوتی وہاں پہ، علاقے میں اس کا نام روب ہوتا ہے. پھر آخری ان سے جا کے بات کرتا ہے، اپنے بہنوں ہی سے، ان لڑکوں سے بات کرتا ہے، نہیں مانتے، زمین میں حصہ دینا پڑتا ہے. جب زمین میں حصہ دے دیتے ہیں تو ساتھ ہی لڑکے دیکھتے ہیں ابھی لوہا گرم ہے، ابھی چوٹ مار سکتے ہیں. کہتے ہیں ہماری بہن، آپ کی جو بہن تو مر گئی تھی یا مار دی تھی، اس کا بھی زمین میں حصہ دے دیں تاکہ آپ پہ بوجھ کم ہو جائے. وہ حصہ بھی لیتے ہیں. کچھ دن بعد اسی آدمی کا ٹریکٹر جل جاتا ہے، کبھی فصل جل جاتی ہے، اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، اس کو فالج کا اٹیک آتا ہے، پورا لقوہ مار جاتا ہے، بولا بھی جاتا نہیں ہے. باقی لڑکیوں کی شادی کرتے کرتے وہ کنگال ہو جاتا ہے. اللہ کی ذات اس کے یہاں بھی بدلہ لے گی، اور جو قیامت کے بعد، قیامت والے دن جو حساب ہوگا وہ تو ہوگا ہی ہوگا. ہم نے ہزاروں لاکھوں سال سے دیکھا ہے، ہمارے پردادا کی زمین تھی، میرے دادا کے پاس آئی، میرے باپ کے پاس آئی، میرے پاس آئی، یا میرے بچے کے پاس آئے گی. کوئی بھی زمین جائیداد ساتھ لے کے نہیں گیا. لے کے گیا تو اچھے مال. آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے آپ اچھے مال لے کے جاؤ گے یا گالیاں لوگوں سے لے کے جاؤ گے. آج کے دور میں سب مسلمان دکھنے میں بڑے مسلمان لگتے ہیں، پر بننے کے لیے بہت مشکل ہے مسلمان بننا. اسلام میں، قرآن میں جتنا عورت کو حق دیا گیا ہے، کسی مذہب میں اتنا عورت کو حق نہیں ملا. تو کوشش کریں کہ بہن بیٹی کا حق نہ کھائیں. کہانی اچھی لگے تو لائک سبسکرائب کر دینا. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ.